मोहतरम नाजरीन, मैं आपके सामने आज का जो टॉपिक लेके आया हूँ वो करंट अफेयर के तौर पर एक वाक़यात पेश आए हैं। बांग्लादेश के अंदर तबलीग जमात के इशू को लेकर जो मजलिस शूरा है और जो मजलिस इमारत है उसके बीच के अंदर के जो इख्तलाफात हैं, ज़ाहिर बात है कि इस उम्मत का सबसे बड़ा अलमिया यह है कि तफरकाबाजी ने और ये गुटबाजी ने और इन जमातों ने जिसके अंदर इख्तलाफात पाए जाते हैं उम्मत का बेड़ा गर्क कर रखा है। फलाई के वीडियोज़ आप देखोगे तो हमेशा तौहीद के ऊपर मैं बोलता रहता हूँ और फ़िरक़े परस्ती की मुखालिफत के बारे में हमेशा मेरी गुफ्तगू रहती है। मेरे वीडियो की जो अच्छी तरीके से एनालिसिस करते हैं और जो मेरे रोज़ाना के सामीन हैं उनके ऊपर ये बात रोज़ रोशन की तरह आया है कि फलाई हमेशा इस किस्म के मुद्दों को इंकशाफात करता रहता है और जो पब्लिक के बीच की जो गलत फहमियाँ है या इत्तेहाद उम्मत के बारे में जो लोग सोचते हैं वो ज़रूर मेरे वीडियोस को देखते होंगे कि मैं हमेशा फ़िरक़े परस्ती, गुटबाजी, ये जमात बंदी के हमेशा ख़िलाफ़ हूँ और तबलीगी जमात तो मेरी ख़ुद की जमात है। लेकिन इसको किसकी नज़र लग गई? आज जो जमात इत्तेहाद सिखाती थी, जो जमात अखलाक और मोरलिटी सिखाती थी, जो जमात के अंदर तहज़ीब बताई जाती थी, अखलाकियात की तालीम देती थी, मज़हबी जमात थी, जो दीन के दाई कहलाते हैं, दीन के मिशन को लेके चलते हैं, नरम गुफ्तगू करते हैं, अखलाक के साथ पेश आते हैं, अदब और तमीज़ यहीं पे सिखाई जाती है। खौफ खुदाबंदी यहीं इसी जमात के अंदर बताया जाता है। जो दीन के दाई हैं, जो दीन के मुबल्लिग हैं, जो घर घर तक दीन की बात पहुंचाते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इस जमात की बरकत से कई लोगों ने बुराइयों को छोड़ दिया है, शराब को छोड़ दिया, ज़िनाकारी को छोड़ दिया, जुएबाजी को छोड़ दिया और पब्लिक के अंदर एक दीनी अवेयरनेस पैदा हो गई, एक दीनी बेदारी पैदा हो गई और लोग दीन की बातों को अच्छी तरीके से समझने लगे और अल्लाह ताला के अहकामात के ऊपर अमल पैरा होने लगे। और इस जमात की बदौलत जगह जगह मदरसे खुल गए, जगह जगह क्या है कि लोग ज़िक्र व अज़कार से जुड़ गए, अपनी आखिरत को संवारने लगे। तो इस जमात की इतनी बरकतें हैं, इस जमात का ये मिशन है, लेकिन आज पता नहीं किसको इसकी नज़र लग गई। जो जमात जो है इसके अंदर दो धुड़े बन गए, दो गिरोह बन गए और अब एक दूसरे के ऊपर लान और तान और तशनी तो करते रहे, एलिगेशन लगाते रहे, एक दूसरे को ज़ेर व ज़बर करने की तो कोशिश तो करते रहे, यहाँ तक कि अब लड़ाई झगड़े के ऊपर नौबत उतर आई है। इससे पहले भी छोटे छोटे वाक़यात मस्जिदों में इमामों के साथ पेश आए जमात तफरकाबाजी को लेकर। मजलिस शूरा और मौलाना साद की जो जमात है, इमारत की जमात जिसे कहा जाता है, उसके बीच में इख्तलाफात रहा। लेकिन हालिया वाक़या जो बांग्लादेश का है, ये 16 दिसंबर को जो पेश आया, इन्होंने तो सारी हदें पार कर दी। 3 अशख़ास शहीद हो चुके हैं और हज़ारों की तादाद में ज़ख्मी नज़र आ रहे हैं। इस तरह यहाँ तक नौबत पहुँच गई तो दोस्तों इसका क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा पब्लिक के ऊपर? अवाम इससे क्या सबक हासिल करेंगे? जिस मिशन को हम लेकर चल रहे हैं और दीन की दावत अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त दुनिया के कोने कोने तक 250 कंट्री तक की दीन की दावत पहुंच चुकी है, लेकिन हमारा ये एटीट्यूड, हमारा ये रवैया, हमारा ये असेसमेंट पब्लिक को क्या बताएगा? हम जो इक़दामात, हम जो एक्टिविटी कर रहे हैं, इसका क्या असरात पड़ेंगे? अल्लाह रा थोड़ा इसके ऊपर भी गौर कर लिया करो कोई भी इक़दामात उठाने से पहले कि हम जो एक्टिविटी परफॉर्मेंस करने जा रहे हैं इसका आवाम के ऊपर क्या असर पड़ेगा और हम किस दीन की दावत दे रहे हैं। अगर हमारे ख़ुद के अंदर इत्तेफाक नहीं होगा, इत्तेहाद नहीं होगा, अखलाकियात नहीं होंगे, नरम रूई नहीं होगी, हुस्न खुल्क नहीं होगा, औसाफ़ हामिदा नहीं होगा, हमारे ज़मीर अगर इस तरीके के इक़दामात को क्या पसंद करते हैं, हमारा मिशन क्या इसकी दावत देता है,
تو ضرور اس کے اوپر غور کریں گے تو انشاءاللہ اس طریقے کی بار بار حرکتیں نہیں ہوگی۔ میں ان مجلس کے قائدین جو ہیں اور جو اس جماعت کے رہبر ہیں، رہنما ہیں، ہمارے اکابرین ہیں، وہ ہم سے زیادہ جانتے ہیں، میں ان کو بھی کہوں گا کہ وہ اپنی اپنی جماعتوں کو اس طریقے کی ہدایات جاری کریں کہ اس طریقے کے اقدامات نہ اٹھائیں جس سے کہ امت کا سیرازہ منتشر ہوتا ہو، قوم جو ہے اس سے غلط سبق حاصل کرے۔ ہم قوم کے لیے نمونہ ہیں، اسوہ حسنہ ہیں، پرپوزل ہیں۔ ہم جماعت والوں کو دیکھ کر لوگ اپنے اخلاق سنوارتے ہیں، اپنا حلیہ اور گیٹ اپ سدھارتے ہیں، اپنی مورلٹی حاصل کرتے ہیں۔ ہم سب کا ایک ہی پرپوز ہے، جو بھی دین کی دعوتیں دے رہے ہیں، دین کا کام کر رہے ہیں، مساجد والے ہو، خانقاہیں والے ہو یا دینی سنستھائیں والے ہو، سب کے قائدین کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے، کس طریقے سے امت کو متحد کیا جائے، ایک پلیٹ فارم محمدی پہ لایا جائے۔ لیکن جب سے ہمارا سیلف انٹرسٹ اس میں گھس گیا ہے، ہم یہ سوچنے لگے کہ جس مشن کو، جس جماعت کو، جس گروہ کا میں نیترت کر رہا ہوں، میری ہی پبلسٹی بنے، میری ہی پاپولرٹی بنے، میری جماعت ہی مشہور ہو۔ اگر یہ ہمارا مقصد ہے تو ہمارے اندر للہیت نہیں ہے، ہمارے اندر اخلاص نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہاں، چاہے وہ کوئی بھی جماعت ہو، کوئی بھی فرقہ ہو، کوئی بھی گروہ ہو، اگر وہ اپنا صرف یہ چاہتا ہے کہ میرا گروہ، میری جماعت جس کی میں صدارت کر رہا ہوں، وہ ایک پاپولرٹی حاصل کرے، ایک دنیا کے اندر شہرت اور تشہیر حاصل کرے، تو دوستو یہ پھر خود کا مفاد اس میں کہلاتا ہے، خود غرضی کہلاتی ہے۔ اللہ سب کو ہدایت عطا فرمائے۔ دوستو، جب سے مسلم قوم کے اندر یہ اختلافات طول پکڑ گئے ہیں، اس وقت سے ہمارے مشن جو ہے، دینی دعوت جو ہے، دین کی تبلیغ جو ہے، دین کی پبلسٹی جو ہے، یہ ہمیشہ کمزور بنی ہے، کیونکہ عوام تو یہ دیکھ رہی ہے کہ ان کے قائدین کیا کر رہے ہیں، جو اس کے ریپریزنٹیٹیو ہیں، جنہوں نے مشن چالو کر رکھا ہے، ان کے کیا ارادے ہیں، ان کے کیا مقاصد ہیں، ان کا کیا پرپوزل ہے، ان کا کیا آبجیکٹیو ہے، تو وہ پبلک تو اچھی طریقے سے سمجھ رہی ہے۔ آج کل ہر انسان اناج پانی کھاتا ہے، اور پہلے بھی کھاتا تھا، اور پڑھا لکھا طبقہ ہو گیا ہے، لوگ سائنس ٹیکنالوجی پڑھنے لگ گئے ہیں۔ یہ جو ہمارا سماج ہے، ہماری سوسائٹی ہے، یہ اب پہلے سے بہت ڈیولپ ہو چکی ہے، پروگریس کر چکی ہے، تہذیب اور تمدن سے جڑ چکی ہے، شکشا سے جڑ چکی ہے، ایجوکیشن سے جڑ چکی ہے، لوگوں کے اندر ایورنیس آ گئی ہے، ایوولیشن آ گئی ہے، لوگوں کے اندر فہم و فراست آ گئی ہے۔ تو آج اگر ہم کوئی بھی اقدامات اٹھاتے ہیں، کوئی بھی لائے عمل یا کوئی بھی اسٹرگل یا کوئی بھی کیمپین چلاتے ہیں، اس سے پہلے لوگ اس کو اچھی طریقے سے بھانپ لیتے ہیں کہ ان کا مقصد کیا ہے، ان کا ادیشیہ کیا ہے، ان کا ٹارگیٹ کیا ہے، اس کے اندر کتنا اخلاص ہے، ٹھیک ہے نا؟ اخلاص جو للہیت کے ساتھ کام کرے گا وہ کام بڑھے گا، اور جو شو کے لیے ہو، شہرت کے لیے ہو، پاپولرٹی کے لیے ہو، وہ کام ہمیشہ آگے نہیں بڑھے گا، ٹھیک ہے نا؟ اس کو یاد رکھنا۔ تو دوستو، کس کی نظر لگ گئی؟ جس کے اوپر تکیہ تھا، جس ساکھ کے اوپر تکیہ تھا، وہی ہے کیا ہے کہ برباد ہونے لگے، تو کس کے اوپر بھروسہ کیا جائے؟ جو جماعت اخلاق سکھاتی تھی، نرم روی سکھاتی تھی، ادب سکھاتی تھی، تمیز سکھاتی تھی لوگوں کو، اور اسی کے اندر اس طریقے کا خلفشار پیدا ہو جائے، اس طریقے کی نوبت آ جائے کہ ایک دوسرے کے گریبان پکڑنے لگے، ایک دوسرے کو مارنے اور مرنے کے اوپر اتر آ جائے، تو کس طریقے سے اس سے ایکسپیکٹڈ کیا جا سکتا ہے، کس طریقے سے اس سے توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ جماعت امت کے اندر سدھار لائے گی، امت کے اندر ایک دینی بیداری لائے گی، وہ مشن نبوت کو جاری رکھے گی۔ کیا اللہ کے نبی کے یہی اخلاق تھے؟ کیا اللہ کے نبی نے یہی تعلیم دی؟ کیا خلفائے راشدین کا یہی مشن تھا؟ دوستو، غور کرنے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے نا؟ اپنے گریبان میں جھانکنے کی ضرورت ہے کہ غلطی چوک کہاں ہوئی ہم سے، کہیں ہمارا اخلاص تو گڑبڑ نہیں ہو گیا؟ تو غور کرنے کا مقام ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ یہ واقعات بتائے جاتے ہیں، اور ہماری قوم آج کل اتنی بزدل ہو گئی، اتنی اس کی ہمتیں پست ہو گئی کہ وہ کوئی بھی کار خیر کرنے کے اندر
इतना वो हौसला नहीं दिखाती, उसका अज़म, उसका हौसला एकदम डाउन हो चुका है। यहाँ तक कि अगर उसके पास कोई दीनी किस्म की वीडियोस भी आते हैं, उनको सब्सक्राइबर करने के लिए उसकी अंगलियों में ताकत बाकी नहीं रही। मैं तो ये कहता हूँ, ठीक है ना। हाँ, बाकी तो मुजाहिदा तो छोड़ो, एक दीन की बात उस तक बार बार आती रहे और दीन से जुड़े रहे और उनके अकायद की इस्लाह हो, उसके लिए भी उस बात को लाइक नहीं करते जो हक बात कहता है, ठीक है ना। उनकी अंगलियों में इतनी ताकत नहीं रही कि उस वीडियो को सब्सक्राइबर कर सके। तो दोस्तों, अल्लाह तबारक ताला हम सबको तौफीक अता फ़रमाए, हिम्मत अता फ़रमाए, ताकि हमारे अंदर एक बेदारी हो, एक जागृति हो, एक हौसला हो, एक हिम्मत हो और हमारे अंदर वो रूहानियत के आला परवाज़ हो। ज़मीन पर बैठकर क्या आसमान देखता है, अपने परों को खोल, ज़माना तेरी उड़ान देखता है।